अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉली फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। इकराम, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हर चीज़ को फ़ना हो जाना है, इसी तरह हमारी इस कायनात को भी एक न एक दिन फ़ना होना है। साइंसदानों के दरमियान कायनात के इख्तिताम और इसकी तकदीर के मुतालिक मुख्तलिफ नज़रियात पाए जाते हैं। जैसा कि एक मशहूर अमरीकी खलाबाज एडोन हिबल की तरफ से 1920 से लेकर 1950 तक किए जाने वाले मुशाहिदात में ये बात सामने आई कि हमारी इस कायनात में कहकशाएं बतदरीज एक दूसरे से दूर होती जा रही हैं। इसका सीधा सा मतलब ये है कि हमारी कायनात मुसलसल फैल रही है। कायनात के इस फैलाव ही के हवाले से इसके इख्तिताम का नज़रिया ये है कि बिलाखिर एक ऐसा वक्त भी आएगा जब कायनात के कशिश सकर रखने वाले तमाम अजसाम अपनी आखिरी हद को पहुंच जाएंगे और रद्द अमल के उसूल के तहत वापस कायनात के मरकज़ की तरफ दौड़ पड़ेंगे। और जिस तरह कुछ साइंसदान बिग बैंग के नज़रिए को इस ज़मीन की बुनियाद समझते हैं, जिनके मुताबिक जैसे एक अजीम धमाके यानी बिग बैंग के ज़रिए कायनात का आगाज़ हुआ था, बिल्कुल इसी तरह ये कायनात वापस लपेट दी जाएगी और सिमटती सिमटती एक नुक्ते में मरकूज़ होकर गायब हो जाएगी। इसी ज़िमन में एक दूसरा नज़रिया यह है कि कायनात फैलते फैलते आखिरकार बिखर जाएगी और यूं अपने इख्तिताम को पहुंच जाएगी। नाज़रीन, इसी तरह गैलेक्टिक कैनाबोलिज्म ये एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें एक बड़ी गैलेक्सी अपने आसपास कई छोटी गैलेक्सीज को अपनी ग्रेविटी की वजह से निगल लेती है। ये छोटी गैलेक्सी इस बड़ी गैलेक्सी का हिस्सा बन जाती है और ये दोनों गैलेक्सीज मिलकर एक नई बेकायदा गैलेक्सी बनाती हैं। लेकिन अगर कोई गैलेक्सी हमारी मिल्की वे गैलेक्सी को निगलती है तो मिल्की वे गैलेक्सी के साथ ही हमारी ज़मीन भी ख़त्म हो जाएगी। एंड्रोमेडा गैलेक्सी, जो कि हमारी मिल्की वे गैलेक्सी की सबसे करीबी गैलेक्सी है और जिसका साइज़ भी हमारी गैलेक्सी से 2 गुना बड़ा है और इसे गैलेक्सी निगलने वाला मॉन्स्टर भी कहा जाता है, इसने अब तक 14 से ज़्यादा गैलेक्सीज को तबाह किया है और अब ये गैलेक्सी हमारी मिल्की वे गैलेक्सी की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। लेकिन इसको हमारी गैलेक्सी तक पहुंचते पहुंचते 4.5 बिलियन साल लग जाएंगे। साइंसदानों के मुताबिक अभी तक हमारी ज़मीन को बने हुए सिर्फ 4.5 मिलियन साल हुए हैं। इतने ज़्यादा टाइम में हमारी ज़मीन का नामो निशान वैसे ही ख़त्म हो जाएगा। माहिरीन कहते हैं कि उस वक्त तक अगर हम इंसान ज़िंदा रहे तब तक हमारी टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा एडवांस हो जाएगी कि हम किसी दूसरी गैलेक्सी में आसानी से शिफ्ट हो जाएंगे। इसी तरह दोस्तों, एक नीम मुर्दा ज़ुम्बी सितारे की दरियाफ्त ने भी दुनिया भर के फल्कियात दानों में हलचल मचा रखी है। इस नीम मुर्दा सितारे, जिसे ज़ुम्बी स्टार का नाम दिया गया है, इसने अपने खिलाफ मामूल तर्ज अमल से दुनिया भर के माहिरीन फल्कियात और साइंसदानों को हैरानो परेशान कर रखा है। जी हाँ सामीन, ये सितारा ज़मीन से 500 नूरी साल के फासले पर मौजूद है और सन 2014 में ऐन उस वक्त दरियाफ्त हुआ जब ये एक धमाके के साथ फटकर सुपरनोवा की शक्ल इख्तियार कर रहा था। दोस्तों, वैसे तो एक सितारा जब अपनी मुद्दत पूरी करके मरने के करीब होता है तो एक बेपनाह धमाके के साथ फटता है और ये धमाका इतना शदीद होता है कि इससे पैदा होने वाली रोशनी को पूरी कायनात में बआसानी देखा जा सकता है। इस ज़बरदस्त धमाके के साथ फटने वाले सितारे को सुपरनोवा कहा जाता है। अमूमन एक सुपरनोवा सितारा फटने के बाद 100 दिन के अंदर धुंधला जाता है और आहिस्ता आहिस्ता इसकी रोशनी मांद पड़ने लगती है। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि ये नीम मुर्दा सितारा पिछले 1000 दिनों से मज़ीद रोशन होता चला जा रहा है, जबकि कैलिफोर्निया में मौजूद तजर्बागाह के फल्कियात दान इस बात पर हैरान हैं कि इस ज़ुम्बी सितारे की रोशनी सुपरनोवा की शक्ल में फटने के बाद कम अज़ कम 5 बार कम ज़्यादा हो चुकी है। गोया आसान लफ्ज़ों में ये सितारा मरने के बावजूद भी मध्यम होकर एक बार फिर रोशन हो जाता है। दुनिया भर के माहिरीन इस अजीबोगरीब मजहर पर कई थ्योरियां पेश कर चुके हैं। एक थ्योरी के मुताबिक ये ज़ुम्बी सितारा सूरज से भी 100 गुना ज़्यादा जिसामत रखता था। इस बेपनाह बड़ी जिसामत की वजह से बैरूनी तह फटने के बावजूद अंदरूनी तह में ये अमल दोबारा शुरू हो गया। जबकि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माहिरीन इस बारे में एक मुख्तलिफ थ्योरी पेश करते हैं। इनके ख्याल में इस सितारे के साथ मौजूद कोई ब्लैक होल या मकनातीसी सितारा अपनी बेपनाह मकनातीसी ताकत की वजह से इस अजीबोगरीब मजहर का बाइस बन सकता है। ताहम नाजरीन, अभी ये मालूम नहीं कि कायनात में इस तर्ज का ये अकेला सितारा है या कई ऐसे और भी नीम मुर्दा सितारे मौजूद हैं। अलबत्ता ये तय है कि एक न एक दिन ये सितारा भी अपने अंजाम को पहुँचेगा।
کیونکہ توانائی کا اخراج تو ہونا ہی ہے، البتہ یہ تمام ستارے ہماری زمین کے لیے بہت خطرناک ہو سکتے ہیں۔ خواتین و حضرات، جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ ہماری زمین، سورج اور دوسرے ستارے اور کہکشائیں جن پر یہ کائنات مشتمل ہے، پروٹون، نیوٹرون اور الیکٹرون کے ایٹم کے باہم ارتباط سے بنے مادے سے بنی ہے۔ لیکن 20ویں صدی کی سب سے حیران کن دریافت شاید یہ تھی کہ یہ عام مادہ اس تمام کائنات کی کمیت کے صرف 5% پر مشتمل ہے، اور بظاہر دکھائی یہ دیتا ہے کہ باقی کی کائنات ایک پراسرار اور نادیدہ مادے جسے تاریک مادہ جو کہ 25% ہے۔ خواتین و حضرات، بلیک ہول ایک ایسا آبجیکٹ ہے جہاں کائنات کی سب سے زیادہ گریوٹی موجود ہوتی ہے، اور گریوٹی اتنی پاورفل ہوتی ہے کہ روشنی بھی اس کے اندر سے نہیں گزر سکتی۔ لیکن اگر کوئی بلیک ہول اس کائنات میں گھوم رہا ہوگا تو کیا ہوگا؟ ماہرین کے مطابق یہ بلیک ہول اپنے راستے میں آنے والی ہر چیز کو 100 نوری سال کی دوری سے کھینچ لے گا، جبکہ حال ہی میں سائنسدانوں نے ایک ایسا ہی بلیک ہول دریافت کیا ہے جو کہ ہماری ملکی وے گلیکسی میں موجود ہے، اور جو کہ بہت تیز رفتار سے آگے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس کا سائز ہمارے سولر سسٹم کے سب سے بڑے سیارے جوپیٹر کے سائز کے برابر ہے۔ تو اس سے ظاہر ہے کہ اگر یہ ہماری زمین سے 100 نوری سال دور پہنچ جاتا ہے تو یہ ہمارے سولر سسٹم کو اپنی طرف کھینچ کر نگل سکتا ہے، اور اس سے بھی ہماری یہ زمین ختم ہو سکتی ہے۔ ماہرین فلکیات کے مطابق میسو بلیک ہول ایک ایسا بلیک ہول ہے جو کہ اپنی گلیکسی سے باہر نکل چکا ہے، اور اب اس وقت یہ آؤٹر سپیس میں موجود ہے اور ایک خاص سمت کی طرف بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ ماہرین بتاتے ہیں کہ اوریجنل گلیکسی کے سینٹر میں 2 بڑے بلیک ہولز موجود ہیں۔ جب یہ دونوں بلیک ہول ایک دوسرے سے ٹکرا گئے تو ایک سپر میسو بلیک ہول بنا۔ ماہرین اس بلیک ہول کے گلیکسی سے باہر آنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ اوریجنل گلیکسی کے سینٹر میں 2 بڑے بلیک ہولز موجود تھے۔ جب یہ دونوں بلیک ہولز ایک دوسرے سے ٹکرائے تو ایک سپر میسو بلیک ہول بنا۔ ان دونوں کے ٹکرانے سے اتنی زیادہ انرجی ریلیز ہوئی کہ یہ سپر میسو بلیک ہول اپنی گلیکسی سے باہر نکل گیا، اور اب اس وقت یہ آؤٹر سپیس میں گھوم رہا ہے۔ آپ یہ جان کر بہت زیادہ حیران ہوں گے کہ اس بلیک ہول کی فارمیشن کے لیے جتنی انرجی کی ضرورت پڑتی ہے، اتنی ہی انرجی 100 ملین سپر نووا کے پھٹنے سے نکلتی ہے۔ جی ہاں دوستو، 100 ملین سپر نووا کے پھٹنے سے جتنی انرجی ہو، اس بلیک ہول کی فارمیشن ممکن ہے۔ لہٰذا یہ بلیک ہول آؤٹر سپیس میں رہتے ہوئے کسی وقت بھی ہمارے نظام کائنات میں داخل ہو کر اسے برباد کر سکتا ہے۔ جبکہ یہ خیال بھی کیا جاتا ہے کہ کسی بلیک ہول کے ساتھ قریبی تصادم کے نتیجے میں جو ستارے اپنے نظام سے باہر نکل جاتے ہیں اور پھر وہ 2 ملین فی گھنٹہ کی رفتار سے کہکشاؤں کی خلا میں کسی راکٹ ہی کی طرح بھٹکتے پھرتے ہیں، اور ایسے ستاروں کو ہائپر ویلاسٹی سٹارز کہا جاتا ہے۔ سامعین محترم، ہبل ٹیلیسکوپ سے حاصل کردہ تازہ ترین معلومات کے مطابق ہماری کہکشاں ملکی وے ایک قریبی کہکشاں اینڈرومیڈا گلیکسی سے ٹکراؤ کی جانب بڑھ رہی ہے۔ فلکیات دانوں کا اندازہ ہے کہ یہ تصادم 4 ارب سال بعد شروع ہوگا اور مزید 3 ارب سال تک جاری رہے گا، جس کے بعد 2 کہکشائیں ایک دوسرے میں ضم ہو کر ایک بڑی بیضوی شکل کی کہکشاؤں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ تاہم ہماری زمین اس منظر کے رونما ہونے سے پہلے ہی سنگین مسائل سے دوچار ہو چکی ہوگی۔ سورج کے حوالے سے اب وہ وقت بہت قریب ہے جب وہ ایک سرخ دیوہیکل ستارے میں تبدیل ہو جائے گا۔ اس وجہ سے سمندر 10 لاکھ سال کے اندر بخارات میں تبدیل ہو جائیں گے۔ مزید 2 ارب سال بعد اس کرۂ ارض سے پانی کا وجود بالکل ختم ہو جائے گا، اور بالآخر سورج ہماری زمین کو نگل لے گا، کیونکہ وہ ایک بہت بڑے سرخ ستارے میں تبدیل ہو چکا ہوگا جس کی جسامت ہماری زمین سے کئی گنا زیادہ ہوگی۔ ناظرین، آخر میں جس چیز سے ہماری زمین کو خطرہ پیش ہو سکتا ہے وہ ہماری زمین کے علاوہ کائنات میں دوسرے سیاروں یا کہکشاؤں میں زندگی یا کسی مخلوق کی موجودگی ہے، جس پر کئی دفعہ شک و شبہات ظاہر کیے جا چکے ہیں، جبکہ سائنسدانوں نے بھی اس پر اپنی نئی تحقیق جاری کر رکھی ہے۔ وہ خلا میں مسلسل ریڈیائی سگنلز بھیج رہے ہیں تاکہ اگر کسی جگہ کوئی مخلوق موجود ہو اور وہ سائنسی لحاظ سے ترقی یافتہ بھی ہو تو ہمارے ان سگنلز کا جواب دے۔ دنیا میں اکثر مختلف جگہوں اور مقامات پر اڑن تشتریاں دیکھے جانے کے دعوے دار سامنے آتے ہیں، جن کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ وہ کسی ایسی ہی مخلوق کے خلائی جہاز ہیں جن پر بیٹھ کر وہ ہماری زمین تک آتے ہیں۔ یعنی بعض سائنسدانوں کا خیال ہے کہ ایسی مخلوق شاید جرثوموں کی صورت میں ہو اور وہ ابھی اپنی ارتقائی منازل طے کر رہی ہو۔
दोस्तों हमारी ये कायनात बहुत बड़ी है और बहुत कदीम है, इसलिए यहाँ पर हमारी ज़मीन जैसे किसी और सियारे के पाए जाने और वहाँ किसी और मखलूक के होने के वसी इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन मुस्तकबिल का बेहतर हाल तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को ही पता होगा कि मुस्तकबिल में क्या होगा, और उस कादिर ज़ात ने पर्दा गैब में क्या कुछ छुपा रखा है कोई नहीं जानता। और मुस्तकबिल में हमारी इस ज़मीन के साथ क्या कुछ पेश आने वाला है ये भी बेहतर अल्लाह ताला की ज़ात ही जानती है। इसके साथ ही हमारी आज की इस वीडियो का इख्तिताम होता है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो से मुतालिक अपनी कीमती राय हम तक ज़रूर पहुँचाइएगा। बहुत जल्द इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी एक और अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवाह के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।